کلاد اسکاؤٹ اور 33 ڈویژن کے تعاون سے شروع ہونے والے خوزدار T10 چیمپئن کرکٹ لیگ جناح کمپلیکس اسٹیڈیم میں فائنل میچ خوزدار سلطان اور ہب ہیرو کے درمیان کھیلا گیا۔ خوزدار سلطان نے 9 وکٹ سے چیمپئن اپنے نام کر لیا۔ خوزدار میں کلاد اسکاؤٹ 33 ڈویژن اور ضلعی انتظامیہ کی جانب سے خوزدار چیمپئن کرکٹ لیگ ٹورنامنٹ کا فائنل میچ کھیلا گیا، جسے خوزدار سلطان نے 95 رنز بنا کر فائنل کرکٹ چیمپئن اپنے نام کر لیا۔ فائنل ٹورنامنٹ میں مہمان خاص تھے پرنس محمد احمد زئی کمانڈر کلاد اسکاؤٹ، حافظ کاشف، معززین خوزدار اور شائقین نے بہت بڑی تعداد میں شرکت کی۔ ಬಾರಿಶನ್ ಪ್ರೋಗ್ರಾಮ್ ಆರ್ ಜಾಗ ಬೆ ಎ ಮುಲ್ಕ ಬ ಜೋನೆ ಮುಲ್ಕ ಬ एक पॉजिटिव मैसेज रो हर मर्दों में मेहनत आबित मां शुमा वती कच्चा चखत मई माम करन मुल्कों पे करन सरकारों पे करन कोट पे करन और ये बड़े इवेंट है वजह किसते एदे मखलूकातन किसते नौजवाननी किसते जहनसाजी भी और वानगे तरफा भी आनी सेहतमंदी भी और वानगे तरफा किसते रागिबा और ये बड़े इवेंट हर वक्त बायदें भी और इवेंट खासकर खेल मर्दमानी किस्तें सेहत वास्ता एक ज़रूरी चीज़ें और सेहतमंद कसे भी तालीम याफ्ता भी बुत का और एक मुल्क को हमें खिदमत कर। फाइनल टूर्नामेंट तकरीब में बलूची चाप और म्यूज़िक का अहतमाम किया गया था। विनर को 2 लाख और रनर को 1 लाख, जबकि मेहमान खास ने खिलाड़ियों में गोल्ड मेडल और शील्ड तकसीम किए। रिपोर्ट मुर्तज़ा बलोच, वश न्यूज़, खुजदार।